अस्सलाम वालेकुम। जम्मू कश्मीर डिजिटल से मैं हूं अतीक खालिद धनियाल। आपको बताएं कि वज़ीर-ए-आज़म आज़ाद कश्मीर चौधरी अनवरुल हक की तरजीहात में शामिल महकमे तालीम स्कूल्स में वाज़ेह तब्दीली। आज़ाद कश्मीर के 486 एलिमेंट्री मुदर्रिसीन को तरजीहात करने की मंजूरी दे दी है। गुज़श्ता रोज़ सेक्रेटरी एलिमेंट्री एंड सेकेंडरी एजुकेशन आज़ाद कश्मीर रज़ाक अहमद नदीम की ज़ेर सदारत 5 घंटे मुतवातर जारी रहने वाले इजलास में ज़ेर इल्तवा 486 एलिमेंट्री मुदर्रिसीन को तरक़ीबात करने की मंजूरी दे दी गई, जिसमें मुजफ्फराबाद के 65, नीलम से 19, झेलम वैली से 10, बाग से 53, हवेली कहोटा 23, पूंछ से 74, सधनोती 39, कोटली से 87, ज़िला मीरपुर से 42 और ज़िला भिंबर से 74 एलिमेंट्री मुदर्रिसीन को तरक़ीबात किया गया है। एलिमेंट्री मुदर्रिसीन के सिलेक्शन बोर्ड के मामला तवील अरसे से इल्तवा का शिकार थे। इस मौके पर सेक्रेटरी एलिमेंट्री एंड सेकेंडरी एजुकेशन रज़ाक अहमद नदीम ने कहा कि असातिज़ा के मसाइल हल करना महकमे की ज़िम्मेदारी है और बहुत जल्द ख़वातीन असातिज़ा के टाइम स्केल के केसेस भी यकसू कर दिए जाएंगे। उन्होंने कहा कि वज़ीर-ए-आज़म आज़ाद कश्मीर चौधरी अनवरुल हक ने महकमे तालीम को अपनी तरजीहात में शामिल करते हुए महकमाना मसाइल के ख़ात्मे की हिदायत की है। मज़ीद कहा, वज़ीर तालीम दीवान अली ख़ान चुगताई की ख़ुसूसी हिदायत पर महकमे तालीम स्कूल्स के मुकर्रर करदा अहदाफ के हसूल के लिए वसाइल को बरूए कार लाते हुए महकमाना मसाइल के ख़ात्मे के लिए कोशां हैं। सदर डिस्ट्रिक्ट बार एसोसिएशन पूंछ सरदार आसिम इरशाद एडवोकेट ने कहा है कि अदलिया, पुलिस और वकला का चोली दामन का साथ है। किसी से कोई ज़ाती दुश्मनी नहीं है। चंद अहलकारों ने माहौल ख़राब किया है, जिस पर ज़िले अफसरान का रवैया काबिल मुज़म्मत है। सदर डिस्ट्रिक्ट बार एसोसिएशन पूंछ सरदार आसिम इरशाद एडवोकेट, मेंबर आज़ाद कश्मीर बार काउंसिल अमीर हमजा कियानी एडवोकेट ने बार के मुश्तरका इजलास के बाद मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि गुज़श्ता रोज़ इहाते अदालत में पुलिस और वकला के दरमियान कशीदगी काबिल मज़म्मत है। डिस्ट्रिक्ट बार एसोसिएशन के मुतफ़िक़ा फ़ैसले के मुताबिक वाक़े के ख़िलाफ़ 3 दिन तक वकला की हड़ताल जारी रहेगी। जुडिशल कम्प्लेक्स में ड्यूटी करने वाले पुलिस एहलकार अपनी ड्यूटी सर अंजाम दें। उनका कहना था कि मामला खालिसतन अदालत से मुतल्लक़ा है, इस पर ज़िले अदालत की कार्रवाई करे और चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट आज़ाद कश्मीर नोटिस लें। उन्होंने डिस्ट्रिक्ट पुलिस के रवैये पर तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार करते हुए मुतालबा किया कि चीफ जस्टिस आज़ाद कश्मीर मामले की संगीनी का नोटिस लेकर गैर जानिबदाराना कमीशन बनाकर इंक्वायरी करवाएँ। सेशन जज के खिलाफ नाज़िब अल्फाज इस्तेमाल करने वाले पुलिस एहलकार को मुलाजमा से बरतरफ किया जाए। जो कसूरवार है उसके खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए। आज़ाद कश्मीर के बड़े फलाही इदारे कश्मीर आरफन रिलीफ ट्रस्ट के ज़ेर एहतमाम सीज़ फायर लाइन समाहनी जम्मू कश्मीर में सैकड़ों मुस्तहिक घरानों में रमज़ान फूड पैकेज तकसीम कर दिया गया। फूड पैकेज तकसीम के मौके पर दुआया तकरीब का इनेकाद किया गया। तकरीब में असिस्टेंट कमिश्नर, बल्दियाती नुमाइंदगान और सहाफ़ियों की शिरकत। मज़ीद तफ़सीलात बदरुल इस्लाम जाफरी की इस रिपोर्ट में देखिए। फलाही तंजीम कोर्ट के ज़ेर इत्माम समानी में 500 के करीब मुस्तहिक घरानों में फूड पैकेज तकसीम कर दिया गया। इस मौके पर मुनक्कदा तकरीब से खिताब करते हुए असिस्टेंट कमिश्नर समानी उमर तारिक ने कहा कि दुखी इंसानियत की खिदमत में कोर्ट सफ़े अव्वल में अपनी लाजवाल खिदमात पेश कर रहा है, जिस पर इस अजीम अदारे के तमाम अरकान, इस अदारे से मुंसलिक तमाम डोनर्स को खराज तहसीन पेश करते हैं। दुखी इंसानियत की खिदमत ही असल इबादत है। तकरीब से कोर्ट के जिम्मेदार राजा नसीर अख्तर ने खिताब करते हुए कहा कि तमाम डोनर्स के माली तावन की बदौलत इस रमजान मुबारक में ताऊ बाट से लेकर भिम्बर तक कश्मीर के कोने कोने में हजारों गरीब और मुस्तहिक अफराद तक 52 किलोग्राम फी का राशन पहुंचाया। उन्होंने कहा कि कोर्ट जहां यतीम बच्चों की परवरिश में मसरूफ अमल है, वहीं रियासत भर में साफ पानी के मनसूबा जात प्राइमरी स्कूल्स की जदीद तामीर, माजूर अफराद के लिए व्हील चेयर, हुनरमंद खवातीन के लिए सिलाई मशीनें और रियासत में एक जदीद बैन अवी सहूलियात से आरास्ता अस्पताल और बर्न सेंटर की तामीर जारी है। इस मौके पर मुल्क की सलामती, कश्मीर और फलस्तीन की आज़ादी और फलाही तंजीम कोर्ट के लिए इज्तिमाई दुआ करवाई गई, जिसके बाद ऐसे अंदाज से मुस्तहिक अफराद को फूड पैकेज तकसीम कर दिया गया। बदरुल इस्लाम जाफरी, जम्मू कश्मीर डिजिटल, समानी, जम्मू कश्मीर। तहसील इंतज़ामिया पटिका और महकमे खुराक की मुनाफाखोरों और ज़ायदुल-मियाद अशिया खुरनोश फ़रोख्त करने वालों के खिलाफ मुश्तरका कार्रवाई, नाक़िस और गैर मयारी अशिया तल्फ़ कर दी गई। असिस्टेंट कमिश्नर पटिका चौधरी इकबाल हसन, तहसीलदार राजा फ़ारूक कुदूस और फूड इंस्पेक्टर ने खान बाज़ार का दौरा किया। सब्ज़ी, फ्रूट, बेकरीज़ और खाने पीने की दीगर अशिया खुरनोश की दुकानों में रेट लिस्ट, अशिया की एक्सपायरी डेट
اور صفائی ستھرائی کے انتظامات چیک کیے گئے۔ متعدد دکانوں کو صفائی ستھرائی کے بہتر انتظامات نہ رکھنے پر بھاری جرمانے کیے گئے۔ ناقص اور غیر تصدیق شدہ اشیاء خورنوش قبضے میں لے کر تلف کر دی۔ غیر معیاری اشیاء فروخت کرنے والے دکانداروں کو سخت وارننگ دیتے ہوئے آئندہ دکانیں سیل کرنے کا عندیہ جاری کیا۔ اس موقع پر انتظامیہ کا کہنا تھا کہ آئندہ پٹیکا کے کسی بھی بازار سے کھانے پینے کی ایکسپائر چیزیں یا ناقص صفائی ستھرائی کے انتظامات دیکھنے کو ملے تو متعلقہ دکان کو سیل کر کے قانونی کارروائی کی جائے گی۔ ناظرین، راولپنڈی پولیس تھانہ بنی کے ایس ایچ او کا احسن اقدام۔ تھانے میں گائیڈ کانسٹیبل کی نشست مقرر کر کے شہریوں کی بڑی پریشانی حل کر دی۔ مزید تفصیلات عثمان عباسی کی اس رپورٹ میں دیکھیے۔ افسران بالا کی ہدایت پر تھانہ بنی کے ایس ایچ او تہذیب الحسن شاہ نے شہریوں کی مشکلات کو مد نظر رکھتے ہوئے احسن اقدام اٹھایا ہے۔ تھانہ کے اندر ایک گائیڈ کانسٹیبل کی نشست کا اضافہ کر دیا، جس سے ہر عام شہری کی مشکل حل ہوگی۔ تھانہ کے اندر داخل ہوتے ہی ایک گائیڈ کانسٹیبل بٹھایا گیا، جس کا کام آنے والے سائل کا مسئلہ سن کر اس کی قانونی طور پر رہنمائی کرنا ہے۔ یہ آپ کی اپنی ویریفیکیشن ہے؟ ٹھیک ہے، یہ کس چیز کے لیے ریکویسٹ آپ کروا رہے ہیں؟ جاب کے لیے۔ کہاں جاب کرتے ہیں آپ؟ اچھا، ہیلتھ ڈپارٹمنٹ میں، رائٹ، ٹھیک ہو گیا۔ آپ کائنڈلی اپنا سیل فون دیجیے گا مجھے۔ جی رائٹ، یہ آپ ٹوکن پاس رکھیے، ٹھیک ہے، اور یہ آپ نے جو ہے ہم سے واپسی پہ کلیکٹ کر دینا، رائٹ ہو گئے۔ اور بیسیکلی سپس کے سلسلہ میں ایک یہ پوائنٹ ہے جو ہم گائیڈ کانسٹیبل تھانوں میں بٹھوا رہے ہیں افسران کی ہدایات کے مطابق۔ اس کے بہت سے فوائد ہیں۔ گائیڈ کانسٹیبل کو ڈیوٹیز میں شامل ہے کہ وہ جب بھی ایک بندہ اپلیکیشن لے کے آتا ہے تو وہ اس کی اپلیکیشن کو سن کے سمجھ کے لکھ کے بھی اس کو دے گا۔ پہلے جو تھا کہ پہلے جو ایک بندہ آتا تھا وہ محرر کے پاس جب آتا تھا تو وہ اس کو ٹال دیتے تھے کہ جاؤ جی اپنی اپلیکیشن لکھو۔ اب ہمارا گائیڈ کانسٹیبل ہیڈ کانسٹیبل بٹھانے کا مقصد یہ ہے کہ وہ اس کو پراپر گائیڈ کرے، اس کی ہیلپ کرے جتنی بھی ہو سکتی ہے۔ ہمارے پاس پیپر ہیں، پینسل ہے، وہ بندہ پڑھا لکھا ہے جو بیٹھا ہوگا، وہ آئی ٹی سے واقف ہے، باقی معاملات سے واقف ہے، لیگل پوائنٹ سے واقف ہے، اس کی اپلیکیشن کو لیگل پوائنٹ سے کیسے تیار کرنا ہے وہ اپلیکیشن اس کی ہم تیار کر کے دیتے ہیں۔ پھر وہی جو گائیڈ کانسٹیبل ہیڈ کانسٹیبل ہے ہمارا، وہ اس کے ساتھ فرنٹ ڈیسک پہ آتا ہے، فرنٹ ڈیسک کو پراپر انٹری کروا کے کوپن نمبر دیتے ہیں، کوپن کے ساتھ اس کا نمبر آتا ہے، پھر وہ فرنٹ ڈیسک پہ جا کے اس کو ٹیگ لگتا ہے۔ ٹیگ کا مطلب ہے کہ وہ لیگل میں آ گیا اس وقت، اس کی اپلیکیشن اب لیگل میں آ کے اس پہ آگے کاروائی شروع ہو گئی ہے۔ آفٹر دین پھر وہ ڈیوٹی افسر کے حوالے ہو جاتی ہے، وہاں پہ جو اس کی لیگل قابل دستاندازی ہے یا دستاندازی ہے وہ اس کے اوپر کاروائی کر کے اس کو پراپر جو اس کا حق ہے وہ دینے کی کوشش کرتے ہیں۔ انشاءاللہ اس میں ہمارے افسران کی جو یہ انیشیٹو ہے بہت اچھا ہے، اور عوام کا بھی اس پہ بہت اچھا رد عمل ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ یہ بالکل ٹھیک بات ہے، ہمارا ٹائم بھی بچ رہا ہے اور ہمیں گائیڈنس بھی مل رہی ہے۔ پولیس تھانے میں بنی تھانہ میں آیا، تشریف لایا اپنی ویریفیکیشن کے لیے، تو یہاں پہ میں جب انٹر ہوا تو مجھے کافی بہتر اقدامات صفائی کے حوالے سے دیکھنے کو ملے، اور پولیس کانسٹیبل اور جناب ایس ایچ او صاحب نے بھی میری ہیلپ کی، اور جو میرا چند دنوں کا کام تھا وہ چند منٹوں میں انہوں نے میرے ساتھ مل کر کیا، اور میں ان کا شکر گزار ہوں۔ شہریوں نے ایس ایچ او کے اس اقدام کو سراہا اور آئی جی پنجاب اور افسران بالا سے مطالبہ کیا کہ اس طرح کا گائیڈ کانسٹیبل ہر تھانہ کے اندر ہونا چاہیے تاکہ شہریوں کی تمام تر معاملات میں معاونت ہو سکے، جس سے شہریوں کو بہت آسانی ہوگی۔ پروڈکشن ٹیم کے ساتھ عثمان عباسی، جموں کشمیر ڈیجیٹل، راولپنڈی۔ رپورٹ آپ نے جانی، آگے بڑھتے ہیں۔ میئر آف سلاؤ برطانیہ سردار امجد عباسی سے چیئرمین النور فاؤنڈیشن اور سجادہ نشین دربار عالیہ بنڈھور شریف تتاپانی صاحبزادہ پیر سید اکرام حسین شاہ بخاری کی ملاقات ہوئی۔ میئر آف سلاؤ برطانیہ سردار امجد عباسی نے صاحبزادہ پیر سید اکرام حسین شاہ بخاری کو سلاؤ بار کونسل کا دورہ کروایا۔ اس موقع پر میئر آف سلاؤ برطانیہ سردار امجد عباسی کا گفتگو کرتے ہوئے کہنا تھا کہ انسانیت کی خدمت میں فلاحی اداروں کا کردار ناقابل فراموش ہے۔ النور فاؤنڈیشن بنڈھور شریف تتاپانی سے آزاد کشمیر بھر میں شاندار خدمات پیش کر رہی ہے اور برطانیہ میں بھی اپنی خدمات کے لیے کوشاں ہیں۔ انہوں نے کہا کہ ہمیں چاہیے کہ ایسے اداروں کے ساتھ بڑھ چڑھ کر تعاون کریں۔ چیئرمین النور فاؤنڈیشن کی کاوشیں قابل ستائش ہیں، جس پر وہ مبارکباد کے مستحق ہیں۔ انہوں نے توقع کا اظہار کیا کہ النور فاؤنڈیشن اپنی روایات کو برقرار رکھتے ہوئے آئندہ بھی اپنی خدمات پیش کرتی رہے گی۔
साहबजादा पीर सैयद इकराम हुसैन शाह बुखारी को अलनूर फाउंडेशन की शानदार खिदमात पर शील्ड भी पेश की गई। जामिया रिजविया ज़ियाउल उलूम पटीका ब्रांच में ज़ेर तालीम होनहार तलबा ने तंजीमुल मदारिस पाकिस्तान के ज़ेर एहतमाम होने वाले सालाना इम्तिहान में जनूबी पंजाब को टॉप करते हुए पहली 3 पोजीशंस अपने नाम कर ली। पटीका तैयब फाउंडेशन यूके के ज़ेर इंतज़ाम चलने वाले इदारे जामिया रिजविया ज़ियाउल उलूम पटीका ब्रांच के 3 होनहार तालिब इल्मों ने तंजीमुल मदारिस के सालाना इम्तिहान में जनूबी पंजाब की पहली 3 पोजीशंस लेकर इदारे का नाम रोशन किया। पोजीशंस हासिल करने वालों में मोहम्मद साजिद सलाम ने पहली, जबकि मोहम्मद हमज़ा अली अब्बासी ने दूसरी और उमर अल्ताफ़ ने तीसरी पोजीशन हासिल की। याद रहे कि जामिया रिजविया ज़ियाउल उलूम ब्रांच पटीका की शाख को कायम हुए अभी 1 साल मुकम्मल नहीं हुआ, लेकिन इदारे में ज़ेर तालीम तलबा की बेहतरीन तालीम की बदौलत पहले सालाना तंजीमुल मदारिस के इस इम्तिहान में इदारे के 3 होनहार तलबा ने जनूबी पंजाब की पहली 3 पोजीशंस लेते हुए इलाके का नाम रोशन किया, जिस पर अहलियाने पटीका ने सब डिवीज़न पटीका कार जामिया रिजविया ज़ियाउल उलूम की शाख देने पर मुतमिम जामिया रिजविया ज़ियाउल उलूम रावलपिंडी पीर सैयद हुसैन उद्दीन शाह काज़मी कादरी सुल्तानपुरी का शुक्रिया अदा किया। जम्मू कश्मीर डिजिटल से फिल वक्त नहीं, मज़ीद तफसीलात के लिए रहिए हमारे साथ।